बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। सुबह इस ख़ास वक्त में ये तस्बीह पढ़ लिया करें, जिस पर दम करेंगे सारा दिन आपकी मुट्ठी में होगा। ये आपको रोज़ाना अमल करना है, जिसको जितना आप अपनी मुट्ठी अपने काबू में करना चाहते हैं। बस उसका तरीक़ाकार यही है कि आपने रोज़ाना सुबह ये ख़ास टाइम है और ये ख़ास टाइम पर ही अमल करना है। जैसे मैं आपको हर वीडियो में और अक्सर वीडियोज़ में बताता हूँ कि हर वो अमल जिसमें 3 चीज़ें हो वो कामयाब ज़रूर होता है। एक वजीफ़ा जो उससे रिलेटेड हो, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि अगर ऐसा नहीं होता कि कोई सर दर्द के लिए जो है वो फ्लैजल खाए, क्योंकि वो पेट के हवाले से है। दोनों दवाइयाँ हैं, मेडिसन है, लेकिन अपनी अपनी जगह है वो, ठीक है। इसी तरह जो वजीफ़ा है वो आपके उससे रिलेटेड हो। नंबर 2, आपका जो वक्त है वो वक्त ख़ास हो। नंबर 3, आपकी तादाद। ये 3 चीज़ों जो है, तीनों चीज़ें जो है वो मैटर करती हैं। जिस दिन ये तीनों चीज़ें आपके वजीफ़े में परफेक्ट बैठ गई, उस दिन हो ही नहीं सकता कि आपका किया हुआ अमल कभी नाकाम हो, हमेशा कामयाब होगा। और इसमें भी सबसे ख़ास वक्त, वजीफ़ा तो इससे रिलेटेड है ही है, आपकी मोहब्बत प्यार के लिए, शादी करना चाहते हैं, राज़ी करना चाहते हैं, अनब्लॉक होना चाहते हैं, मियाँ बीवी के अंदर मसाइल है, इसके हवाले से तो ये परफेक्ट अमल है, ठीक है। नंबर 2, इसकी एक ख़ास तादाद है, उस तादाद का आपने ख्याल रखना है, उससे ना नीचे हो ना ऊपर हो। नंबर 3 जो है वो आपका वक्त है कि वक्त इसका ख़ास है, और वक्त ये सुबह का एक ख़ास वक्त है और चंद मिनटों का वक्त है। ये मिनट अगर आपको नसीब हो गए तो आपकी मोहब्बत, आपका प्यार हमेशा के लिए आपको नसीब हो जाएगा। इंतहाई आसान अमल है, अभी इस वीडियो के अंदर मुकम्मल तफसील के साथ शेयर करूँगा। आपसे गुजारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह लिखिएगा और ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विद आउट स्किप किए हुए। और चलेंगे, पहले हम चंद लोगों के लिए दुआ करते हैं अमल बताने से पहले, और आपसे गुजारिश करूंगा कि उस दुआ पर आमीन ज़रूर कहिएगा। ज़ुबान से कहें, दिल से कहें, जिस तरह आपके लिए पॉसिबल है, आसान है, बस आपने आमीन कहना है, दिल से कहना है। दिल से निकली हुई दुआ ज़रूर कबूल होती है। और वो दुआ जिसमें लालच ना हो, जिसमें किसी के लिए नुकसान ना हो, वो दुआ हमेशा कबूल होती है। और ख़ासकर जब आप किसी गायब के लिए दुआ करते हैं तो हमेशा जो है अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाता है। तो आपने आमीन ज़रूर कहना है। लिखेंगे तो जिस के लिए दुआ होती है, जब वो लिखा हो, मैं इस चीज़ को देखा है, जब मैं अपने लिए, फैमिली के लिए, जैसे भी मेरे खालू फौत हुए, उसके लिए मैंने दुआ के लिए कहा, और इतने लोगों ने माशाल्लाह आप में से कमेंट किए, बड़ा अच्छा कमेंट किया, दुआ की। तो जितने मेरे जानने वाले वो सारे कहते हैं यार इतने लोगों ने दुआ की पूरी दुनिया से, तो अल्लाह तो इसको बड़े दर्जात को बुलंद फरमाएगा। तो ये खुशी होती है इंसान को। तो आप आमीन ज़रूर कहा करें। बाकी अगर आप भी अपने लिए दुआ कराना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए खुसूसी दुआ इंशाल्लाह ज़रूर की जाएगी। तो आज की हमारे पास जो पहली दुआ है, कहते हैं 2024 प्लीज़ मेरे लिए दुआ करो, हमारा प्यार हमें वापस आ जाए, हमको अनब्लॉक कर दे प्लीज़, हमारे शादी भी हो जाए प्लीज़, आप सब हमारे लिए आमीन बोल प्लीज़ प्लीज़। हम देखें ये भी कह रहे हैं, तो इनके लिए आप खुसूसी तौर के ऊपर आमीन बोलें, बल्कि लिखें आमीन, ताकि अल्लाह ताला इनका प्यार इनको नसीब फरमा दे। अगर उसने ब्लॉक किया हुआ फौरी तौर पर अनब्लॉक करे, और इसी साल 2024 में इनकी शादी हो जाए। शादी की तमाम रुकावटें अल्लाह ताला दूर फरमा दे, खुशियों भरी लाइफ, खुशियों भरी ज़िंदगी अल्लाह ताला इसको नसीब फरमा दे। अल्लाह ताला इनको इनकी मांगी हुई हर चीज़ अता फरमा दे। अल्लाह इनकी दुआओं में वो ख़ास बरकत अता फरमा दे कि जब भी ये हाथ उठा के जो भी मांगे अल्लाह इनके नसीब पे लिख दे, और इस साल इनकी मोहब्बत ख़ास तौर पर अल्लाह इनके नसीब में लिख दे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। उसके बाद हमारे पास दूसरे हैं, कहते हैं कि मेरी दुआ करना, जिससे मैं मोहब्बत करती हूँ उसके दिल में भी मेरे लिए मोहब्बत हो जाए। तो इनके लिए भी दुआ है, अल्लाह ताला इनकी मोहब्बत इनको अता फरमाए, और जिससे मोहब्बत करती है उससे इनकी जल्द से जल्द शादी हो जाए, शादी की रुकावटें दूर हो जाए, और इस मोहब्बत के अंदर इनको जो रुकावटें हैं अल्लाह ताला उसको भी दूर फरमा दे। जो आपस में गलत फहमी है, मिसअंडरस्टैंडिंग है, अल्लाह ताला उसको भी दूर फरमा दे।
اللہ تعالیٰ ان کو خوشیوں والی زندگی عطا فرما دے، زندگی کی ہر وہ حاجت، مراد، خواہش، منت جو ان کے دل کے اندر ہے اللہ تعالیٰ سب کے سب پوری فرما دے، اور اللہ تعالیٰ ان کو بے حساب عطا فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں کہتے ہیں کہ مولانا صاحب، میں نے آپ سے کتنا امید لگا کے آپ سے دعا کی گزارش کر رہی ہوں، پر آپ میری فریاد سن ہی نہیں رہے ہیں۔ بالکل سن رہے ہیں، آپ کی دعا آئی ہمارے پاس، آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ جس امید سے آپ نے کی اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی عطا فرمائے، جس مقصد کے لیے دعا کرانے اللہ اس مقصد میں کامیابی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت، مراد، خواہش کو پورا فرما دے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کو بے حساب عطا فرما دے، محبت ہے، پیار ہے، دولت ہے، رزق ہے، جو آپ چاہیں اللہ عطا فرمائے۔ اللہ آپ کی دعاؤں میں وہ طاقت، وہ برکت رکھ دے، اپنے لیے کریں یا کسی کے لیے بھی کریں، اللہ آپ کی مانگی ہوئی ہر دعا کو جو ہے وہ قبول فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور جیسے میں نے آپ کو بتایا یہ وظیفہ آپ نے صبح کے ٹائم کرنا ہے، اور صبح کا جو خاص وقت ہے اس خاص وقت کے اندر آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور وہ خاص وقت کون سا ہے؟ وہ خاص وقت ہے فجر کی اذان اور نماز کے درمیان کا وقت۔ یہ چند منٹ ہوتے ہیں، اس چند منٹ کے اندر یہ آپ نے جو وظیفہ بتاؤں گا صرف اور صرف 79 مرتبہ پڑھنا ہے، ایک تسبیح بھی نہیں ہے، 101 مرتبہ بھی نہیں ہے، جسٹ 79 مرتبہ، اور اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے اس شخص کے لیے جس سے آپ محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، جس کی توجہ اپنی طرف چاہتے ہیں، جس کے پیار کو پانا چاہتے ہیں، جس کو پیار میں دیوانہ کرنا چاہتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں کہ ہر وقت آپ اس کے ذہن میں، دل میں، دماغ پہ اس کے سوار رہیں، اور آپ کے سوا اس کو کچھ بھی نظر نہ آئے۔ اور یہ عمل جو ہے آپ جس دن کریں گے کم سے کم بتا رہا ہوں کہ اس دن آپ اس کا رزلٹ خود دیکھیں۔ آپ کی محبت ہے، آپ ایک دن یہ عمل کریں، ایک دن نہ کریں، دونوں کو آپ کمپیئر کر لیجئے، آپ کو رزلٹ خود بخود آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیا، اس کے بعد آپ نے جسٹ 79 مرتبہ پڑھنا ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے۔ یہ قرآن پاک کی جو ایک پارہ ہے 15واں پارہ، اس کی شروع کی پہلی آیت ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر۔ اس کے ساتھ جب اینڈ ہو جائے گا، یہ پڑھ لیا، اس کے بعد آپ نے کہنا ہے فلاں بن فلاں علی حب فلاں بنت فلاں، ٹھیک ہے؟ یا لڑکی ہے تو وہ اس کو کر سکتی ہے، اور لڑکا ہے وہ اس طرح اس حوالے سے کر سکتا ہے۔ اگر والدہ کے نام نہیں معلوم تو جسٹ فلاں علی حب فلاں اتنا کر سکتے ہیں، لیکن اگر معلوم ہے تو اس کو پڑھیں گے تو اس کی زیادہ پرائرٹی ہوتی ہے، کیونکہ ایک نام کے بندے بہت زیادہ ہوتے ہیں، جب آپ والدہ کا نام لیتے ہیں تو ایک اسپیسک ہو جاتا ہے، اگر نہ لیے جائے تو اس نام کے تو ظاہر بہت سارے بندے ہوتے ہیں، تو اس لیے کوشش کرنی ہے کہ آپ کو اس کی والدہ کا نام آتا ہو، اگر نہیں آتا تو جسٹ اس طرح آپ نے کہنا ہے فلاں بن فلاں، ٹھیک ہے؟ دم کر دیں اس کی تصویر پر، تصور پر، اس کے نام کے اوپر، جسٹ 79 مرتبہ پڑھیں پورا دن، جیسا آپ کہیں گے وہ آپ کی ہر بات کو مانے گا، سنے گا، اور پھر نیکسٹ دن پھر آپ کر لیں، جب تک کرتے رہیں گے وہ آپ کی مٹھی میں ہمیشہ کے لیے رہے گا۔ کچھ ایسا لازمی کیجئے گا تاکہ مکمل طور پر آپ کو اس کا فائدہ ہو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔